मैं वो बिलावल बच्चे की क्या बात करूं, इतना पैसा खर्च करके इस्लामाबाद पे आया, वो बेचारे सिंध से लोगों को पैसे दे दे के लेके आया वहाँ इस्लामाबाद। लोगों से पूछे जी उसका क्या पैगाम था, उन्होंने कहा जी काम पे टांग रही है। ये अभी समझे जितना भी समझना चाहे खान साहब कि हम बच्चे हैं, हम बच्चे नहीं रहे। आपने जो हम के खिलाफ करना है ना, अभी करो, कल तुझे मौका नहीं मिलेगा। होश हवास उड़ चुके हैं उसके। अदम एतमाद की तहरीक इंशाल्लाह कामयाब होगी। वोटिंग के बारे में स्पीकर साहब फैसला करेंगे। मुझे कोई तरीन ग्रुप दिखाई नहीं देता। मैं समझता हूँ कि जो बल्ले के निशान पर मुंतखब हुआ है वो इमरान खान को आईनी तौर पर, इखलाकी तौर पर वोट देने का पाबंद है। अलीम खान हो या जहांगीर तरीन, ये पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ नहीं खड़े हो सकते। 172 का मैजिक नंबर अपोजिशन ने पूरा करना है। हम उस दिन अब्सटेन करेंगे और इंतजार करेंगे कि देखते हैं कि कौन से 10 या 12 माई के लाल हैं जो हमारी पार्टी को छोड़ के वो अपोजिशन के साथ उस असेंबली हॉल के अंदर एंटर होते हैं। PMLQ और PTI जो है वो एक ही प्लेटफॉर्म के ऊपर है। ये जो नो कॉन्फिडेंस का जो मोशन है, इस इजलास को बुलाने से पहले तमाम इत्तेहादी जो हैं वो फॉर्मल अनाउंसमेंट भी कर देंगे वज़ीर आज़म के कॉन्फिडेंस देने की। मैं उन लोगों की तरह नहीं हूँ 5-5 वोटें हैं और सूबे की चीफ मिनिस्ट्री के लिए ब्लैकमेल कर रहे हैं। ये एक ऐसा मुल्क है जिसका मिसाइल चल गया, वो कहता है उस परवाज की वो सतह थी कि वहाँ कमर्शियल जहाज उड़ते हैं और इन्होंने तकलीफ तक नहीं की। अगर कोई ऐसी चीज हो गई है तो फौरन इत्तला करें पाकिस्तान को। इतनी गैर जिम्मेदाराना हरकत की है हिंदुस्तान ने। आपसे यह हादसाती फायर हो गया। अगर पाकिस्तान की एयरफोर्स रिएक्ट करती तो तीसरी और 1-2 एटमी पोतों के दरमियान जंग छिड़ सकती थी। तहरीक-ए-एतमाद ने पाकिस्तानी सियासत में एक मरतबा फिर इत्तेहादियों को अहम सियासी किरदार के तौर पर सामने ला खड़ा किया है। बज़ाहिर इजलास की कार्रवाई का बॉयकॉट और पार्टी अहकामात की खिलाफ वर्जी करने वाले अपने अरकान पर डिफेक्शन यानी नाअहली की तलवार लटकाने के बाद सवाल ये पैदा होता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार करने वाले इत्तेहादियों को कैसे साथ मिलाए रखेगी। ऐसे वक्त में जब इत्तेहादियों से तलखियां दूर करना जरूरी है, वज़ीर दाखिला शेख रशीद की जानिब से काफ लीग को 5 सीटों की बुनियाद पर वज़ारत आला के लिए ब्लैकमेल करने वाली जमात करार देना और फिर मौने सलाही का इस पर सख्त रद्द अमल आना शायद आने वाले दिनों में शेख साहब की जानिब से अपोजिशन की खिदमत के तौर पर याद रखा जाएगा। अब जब काफ लीग की जानिब से कल तक किसी हतमी फैसले के इम्कानात हैं, MQM भी अपोजिशन से मुतालिबात पर जमानत मांग चुकी है। तरीन ग्रुप के खिलाफ शाह महमूद कुरैशी भी महाज खोल चुके हैं। लंदन से भी जहांगीर तरीन और इमरान खान की जानिब से कुछ गैर मुसद्दिका खबरें हुकूमत के घबराने का इंदिया दे रही हैं। इमरान खान ऐसा कौन सा इन स्विंग यॉर्कर कराएंगे जिससे ऑपोजिशन की विकेट्स भी उड़ जाएंगी और डगआउट में बैठे इत्तेहादी भी वाह वाह कर उठेंगे, ये एक सवाल है। प्रोग्राम पाकिस्तान का सवाल में खुशामदीद, मैं हूं सादुल हसन। आज के प्रोग्राम के आगाज में इन्हीं अहम सियासी उमूर पर बात करेंगे और सबसे पहले जो एक डेवलपमेंट सामने आई शेख रशीद साहब के काफ लीग के हवाले से बयान पर और फिर काफ लीग की जानिब से उस पर आने वाले रद्द अमल पर बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं काफ लीग के सीनियर रहनुमा सेनेटर कामिल अली आगा साहब। सर बहुत बहुत शुक्रिया हमें वक्त देने के लिए। सर अब ऐसे सियासी हालात में जब इत्तेहादी बहुत इंपॉर्टेंट हैं और गवर्नमेंट को ज़ाहिर चाहिए भी और शायद कोशिशें भी हो रही हैं कि इत्तेहादी उनके साथ रहें, अब शेख साहब की तरफ से ऐसा बयान सामने आना, क्या आप समझते हैं कि ये उनका इनफरादी बयान है या फिर कुछ ऐसे अनासर हैं जो चाह रहे हैं कि हुकूमत के साथ आपकी तलखियां बनी रहें? शेख रशीद साहब तो PTI के रिप्रेजेंटेटिव नहीं है। ठीक है कि वो इंटीरियर मिनिस्टर है, लेकिन मैं समझता हूँ कि मोहन सलाई साहब ने जो उनको जवाब दे दिया, अगर उनके अंदर जरा सी भी गैरत है तो फिर अब मैदान में आए और आगा साहब बिल्कुल शेख साहब PTI के नहीं है लेकिन इत्तेहादी हैं, आप जरा ज्यादा सीटें रखने वाले इत्तेहादी हैं, लेकिन क्या आप समझते हैं कि अगर हुकूमत का इस बयान से कोई ताल्लुक नहीं है PTI का, तो क्या आप हुकूमत से PTI से किसी किस्म की मजम्मत का मुतालबा करते हैं इस बयान पर? देखिए मैं समझता हूँ कि ये वक्त अदले बदले का नहीं है। हुकूमत को होश के नाखून लेने चाहिए। वो इत्तेहादी जो आज तक हर मुश्किल में उनके साथ खड़े हैं, वो अगर उनका कोई वजीर इस किस्म की गुफ्तगू करेगा और वो वजीर जिसकी अपनी औकात जो है वो सबके सामने है, मुन्ना साहब ने उनकी औकात तो बता दी है, अब इससे ज्यादा औकात कोई क्या बताएगा किसी को। उसके बाद अगर हुकूमत ये समझती है कि शेख रशीद साहब ने उनके रिप्रेजेंटेटिव के तौर पर कोई गुफ्तगू की है,
तो ठीक है, फिर वो भुगतेंगे। लेकिन अगर वो हुकूमती रिप्रेजेंटेटिव नहीं है तो हुकूमत को आज खुद उनकी तरदीद करनी चाहिए और उनको उनकी मजम्मत करनी चाहिए। साहब, ये वजारत आला की बात दरमियान में आई कहाँ से थी? क्या आपकी जानिब से वाज़ेह तौर पर वजारत आला के लिए कोई डिमांड की गई थी या फिर अपोजिशन ने आपको ऑफर की और उसके जवाब में अब गवर्नमेंट की तरफ से ये बयानात सामने आ रहे हैं? ये तो आपको पता है, हमें तो ऑफर जो है वो जब ये हुकूमत बनी थी उसके 4 माह बाद हमें ऑफर आ गई थी, लेकिन हमने उस ऑफर को इसलिए ठुकरा दिया कि हम एक मुआदे में पाबंद है। तो हम तो अपने मुआदे को लेके चलेंगे। और अब सूरत हाल ये है कि अगर हुकूमती जमात का अपना शिराजा बिखरता चला जाएगा तो हमें कुछ फैसला करना पड़ेगा। हमारी आज भी मुशावरत हुई है, कल भी होगी और खत्मी फैसले पे हम पहुंच जाएंगे। और फैसला ज़ाहिर है चौधरी शुजा साहब ने करना है और चौधरी परवेज अली साहब ने करना है। वो जो फैसला करेंगे वो उसके ऊपर मनवन हम सारे। अच्छा साहब, ये तो बिल्कुल ठीक है, मुशावरत चल रही है आपकी और ज़ाहिर पहले भी हुई है, आज भी है, आपने फरमाया कल भी होगी। हतमी फैसला तो चौधरी बरादरान ने करना है, लेकिन अक्सरियती राय क्या है पार्टी में, इस हवाले से कुछ बता सकते हैं आप हमें? ये आपको देखें, ये हम पाबंद लोग हैं और हम कभी भी अपनी जमात को वायलेट नहीं करते। जो बात क़यादत के ज़िम्मे हम डाल चुके हैं वो क़यादत तो मुशावरत कर रही है, उसके बाद जो फैसला करेगी वो हमें कबूल। ठीक है, वो तो क़यादत से मुशावरत के बाद पार्टी का ही जो मौक़िफ़ होगा सामने आएगा। बतौर एक सीनियर सियासतदान आपकी ज़ाती राय फिर क्या, अगर ऐसी सूरत हाल हो, कोई भी इत्तेहादी, काफ लीग हो, MQM हो, जिसको इस तरह के तहफ़्फ़ुज़ात हो और फिर ये शिकायत भी हो कि हुकूमत की तरफ से जो इत्तेहादी हैं उनको इज्जत नहीं दी जाती, तो फिर ज़ाती राय में आपकी क्या फैसला करना चाहिए इत्तेहादियों को? जो डिसिप्लिन लोग होते हैं वो अपनी जमात के फैसले जो हैं अपनी क़यादत के ऊपर छोड़ते हैं। हम अपनी जमात की मुशावरती इजलास के अंदर अपनी राय देते हैं, तमाम लोग अपनी अपनी राय देते हैं। जो रिजर्वेशन हैं वो भी बताते हैं, जो कोई अच्छाई है उसका भी तस्करा होता है, लेकिन अल्टीमेटली फैसला जो है वो तो करना है हमारी क़यादत ने। मैं उससे कबल कुछ आपको बताने में ठीक है। अगर साहब ये बता दीजिएगा कि तरीन ग्रुप से क्या कोई राब्ते वगैरह चल रहे हैं आपके, क्या बातचीत हो रही है उनसे? सबके साथ हमारे राब्ते हैं, हम खुले दरवाजों से सियासत करने वाले हैं और हमारी क़यादत राब्तों वाली क़यादत है। ये बात तो एस्टेब्लिश है कि जो चौधरी साहबान के राब्ते हैं वो किसी सियासी क़यादत के किसी के साथ नहीं। अगर सब बतौर इत्तेहादी फिर अब जरा ये बताइएगा कि प्राइम मिनिस्टर के जिस तरह के बयानात अभी और जारहाना जो अंदाज हम देख रहे हैं जलसों में, पब्लिक गैदरिंग्स में, फिर खासतौर पर अभी बहालिया जलसे में न्यूट्रल के हवाले से भी जो रद्द-ए-अमल उन्होंने दिया, बतौर इत्तेहादी क्या समझते हैं हुकूमत के साथ चलने में कितनी इन खासतौर पर बयानात की रोशनी में मुश्किलात पेश आ रही हैं? देखिए, वज़ीर आज़म जो है वो अभी तक क्रिकेट की ग्राउंड से बाहर नहीं निकले। जब वो बाहर निकलेंगे तो उन्हें पता चलेगा कि सियासत क्या होती है। अच्छा अगर साहब, तारिक बशीर चीमा साहब ने भी ये जिक्र किया था और दीगर जो सीनियर सियासतदान हैं इत्तेहादियों की, वो कहते हैं कि ऑब्वियसली इज्जत डिजर्व करते हैं, सीनियर पॉलिटिशियंस इज्जत डिजर्व करते हैं जो पॉलिटिकल स्ट्रगल है, लेकिन तहफ़्फ़ुज़ात है कि हुकूमत की तरफ से जो ड्यू इज्जत है वो नहीं दी जाती। आप क्या कहते हैं कि वाकई इत्तेहादियों को हुकूमत की तरफ से वो इज्जत नहीं दी जा रही जो वो डिजर्व करते हैं? ये जो हमारी रिजर्वेशन है वो हम पिछले 3.5 साल से मीडिया पे बयान करते रहे हैं और बबांगे दोहल करते रहे हैं। हमने कोशिश की है कि हुकूमत राय रास्त पे रहे, आम आदमी को डिलीवर करे। आम आदमी के मसाइल बढ़ते चले जा रहे हैं और उसकी तरफ तवज्जो देने की बजाय सिर्फ खेल खेलते रहना और जो है अपनी लबो लहजे को भी उस पोजीशन पे ना लाना जो इस पोजीशन का वजीर आज़म की जो कुर्सी है उसका तकाजा है। तो ये अब गिले शिकवे तो दूर रह गए, अब तो अगले फैसले हैं, देखो एक आध रोज में हो जाएंगे। तो अगर सब क्या फिर आप भी ये कह रहे हैं कि आने वाले 24 से 48 घंटे बहुत अहम हैं, कोई हतमी फैसला काफ लीग भी कर सकती है? हर लम्हा बड़ा अहम है इस वक्त और मैं समझता हूँ कि अगर शेर रशीद साहब की लैंग्वेज इस नहज पे आ गई है तो यही कहा जा सकता है कि हुकूमत को कुछ नजर आ रहा है जिसकी वजह से हुकूमत ऑपोजिशन बड़ी पुरएतमाद है नंबर गेम के हवाले से। वो कहते हैं कि इत्तेहादी तो चले, उनसे बातचीत चल रही है, पीटीआई के अपने लोग भी बड़े तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार कर रहे हैं, खासतौर पर वो कहते हैं बेजार हैं।
اب ظاہر ہے آپ لوگوں کے بڑے رابطے ہیں، تو پی ٹی آئی کے اپنے لوگوں نے کیا آپ سے ذکر کیا ہے کہ وہ پارٹی قیادت سے یا پارٹی جو پالیسیز ان سے بڑے بیزار ہیں؟ یہ تو اب زبان زد عام ہے اور سب کو نظر آ رہا ہے. ایک ایک صوبے میں 3-3 4-4 گروپ اگر کسی حکومتی جماعت کے بن جائیں تو وہ تو پھر اپنا حقائق سب کے سامنے آ چکے ہیں. اب کیا کدھر جاتی ہے سیاست کا کچھ پتہ نہیں ہوتا. ہر لمحہ تبدیلی جو ہے وہ سامنے آ رہی ہے. اب چند دنوں میں 48 گھنٹے کہہ لیں، 72 گھنٹے کہہ لیں، اب گھنٹوں کی بات رہ گئی ہے، دنوں کی بات. ٹھیک ہے آغا صاحب، آخر میں ذرا یہ بتائیے گا کہ اپوزیشن ظاہر جو آپ سے رابطے کر رہی ہے وہ کیا آفرز کر رہی ہے، وہ کس طرح سے آپ کو کنونس کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ آپ اپوزیشن کا ساتھ دیں؟ یہ باتیں آپ کو ہماری قیادت جو ہے وہ انشاءاللہ اگلے چند روز میں بتائے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ کامل علی آغا صاحب، ہمارے ساتھ آپ موجود تھے. اسی اہم ایشو پر بات کرنے کے لیے حکومتی موقف کیا ہے، ہمارے ساتھ موجود ہیں صوبائی وزیر فیاض الحسن چوہان صاحب. سر بہت بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. سر یہ کیا معاملات چل رہے ہیں اتحادیوں کے ساتھ؟ اب شیخ رشید صاحب کا بیان بھی آ گیا ہے سامنے. کیا اتحادیوں کو ساتھ رکھنے کے لیے ایک طرف کوششیں ہو رہی ہیں؟ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ یہ بیانات تلخیاں بڑھائیں گے؟ سر بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ شیخ رشید صاحب نے جو آج بیان دیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ انہیں یہ بیان نہیں دینا چاہیے تھا. میرے لیے بڑے قابل احترام ہیں، میرے بڑے بھائی ہیں، اور تازہ میں نے اپنے سارے ان کے ساتھ گلے شکوے اور پچھلے 20-22 سال کی جتنی کوئی مخالفت کا ماحول تھا میں نے ختم کیا ہے پنڈی شہر میں. لیکن جو بات سچ ہے وہ سچ ہے. ایسے موقع پہ کہ جب ہم اس وقت جناب اتحادیوں کو منانے کے لیے اور اپنے جناب سب دوستوں کو ساتھ لے کے چلنے کی کوشش کر رہے ہیں اور ہمارے خلاف تحریک عدم اعتماد آئی ہوئی ہے، تو ایسے موقع پہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمیں گریز کرنا چاہیے کوئی اس قسم کا بیان کہ جو اپنوں کو ہی جناب ذہنی طور پہ ڈسٹرب کرے. تو پہلی بات تو یہ ہے کہ میں بینگ اے ریپرزینٹیٹیو آف پی ٹی آئی، بینگ اے ترجمان آف پی ٹی آئی، میں یہ کہوں گا کہ یہ بیان ٹھیک نہیں تھا کیٹیگوریکلی. دوسری چیز یہ ہے، چودھری برادران اور کاف لیگ، جی ڈی اے، ایم کیو ایم، با پارٹی جو بھی ہیں، جو اتحادی سیاست ہوتی ہے نا پارلیمانی سسٹم میں، اس میں ہر پارٹی نے اپنی پرائرٹی دیکھنی ہوتی ہے، اپنے مفادات دیکھنے ہوتے ہیں، جو جائز مفادات ہوتے ہیں، جو پولیٹیکل مفادات ہوتے ہیں، الیکشن سے متعلقہ، حلقوں سے متعلقہ، ترقیاتی کاموں سے متعلقہ، اپنے ووٹر سپورٹر اور اپنے عہدیداروں سے متعلقہ، انہوں نے اس کو دیکھنا ہوتا ہے. اس کے مطابق پھر وقت کے ساتھ ساتھ انہوں نے ڈیسیژن کرنا ہوتا ہے. تو بالکل کاف لیگ کو رائٹ حاصل ہے کہ وہ جو مرضی اس ایشو کے اوپر، اس موقع کے اوپر جو مرضی پلے کریں، ٹھیک ہے. لیکن ہماری ان سے یہی ریکویسٹ ہوتی ہے، اور جس طرح ہم 3.5 سال اچھا چلے ہیں، آگے بھی ہم اچھا چلیں اور ایک اچھے طریقے سے ملک کی جو حالات ہیں، عالمی حالات ہیں، اس کے تناظر میں جو ہے وہ ہم ان سے وہی توقع رکھتے ہیں ساتھ دینے کا اور اپنا الائی رکھنے کا کہ جو 3.5 سال انہوں نے ہماری توقعات کے مطابق ہمیں پورا رکھا. تیسری چیز یہ ہے کہ اب عدم اعتماد کے حوالے سے ایک بڑی سالڈ سی چیز ہے. اگر تو پارلیمانی پارٹیاں ٹوٹ کے ہمارے سے وہ اپوزیشن کے ساتھ مل جاتی ہیں اور عدم اعتماد کرتی ہیں اور کامیاب ہو جاتی ہیں، یہ تو 100% ہے آئینی اور قانونی. لیکن ہماری جو پارلیمانی پارٹی اتحادی سے ہماری پارلیمانی پارٹی ہے وہ ہمارے ساتھ رہتی ہے، لیکن ہماری پارٹی میں سے بڑوں کو توڑا جاتا ہے جیسے تیسے بھی، بائی ہک اینڈ کروک، چاہے پیسوں کے ذریعے سے، چاہے ڈالرز کے ذریعے سے، چاہے فیوچر کے ٹکٹس کے لالچ دے کے. وہ 100% ایبسلیوٹلی انٹائرلی کمپلیٹلی انلیگل اور جناب غیر قانونی ہے اور غیر ہے. اب جو اپوزیشن کر رہی ہے وہ تو یہ کر رہی ہے، اپوزیشن تو جو ہے وہ اوپنلی جناب کہتی ہے ہم نے 18 بندے توڑ لیے، 20 بندے توڑ لیے، اور پھر ساری دنیا کو پتا اس وقت وہ جو توڑے جا رہے ہیں یہ تو گرو ہے اس معاملے میں. زرداری صاحب بھی، آل شریف تو جناب اس پاکستان کی سیاست پہ خرید و فروخت کی بنیاد ڈالنے میں، اللہ پاک جنت الفردوس میں جگہ دے میاں محمد شریف صاحب کو، ان کی قیادت کے اندر ان کے بیٹوں نے اور انہوں نے جناب پاکستان کی سیاست میں 80s کے شروع میں، یہ جناب مڈ میں یہ ساری روایت ڈالی تھی. ججوں کو خریدا، جنرلوں کو خریدا، جرنلسٹوں کو خریدا، پلٹوں کی سیاست، لفافوں کی سیاست، ہارس ٹریڈنگ، یہ ساری چیزیں اب وہ یہ کر رہے ہیں. یہ
इलीगल है, ये गैर। बिल्कुल चौहान साहब, ये आपने बिल्कुल दुरुस्त किया कहा है, अगर पैसे देकर खरीदो फरोख्त की जा रही है तो ये एक बहुत गंदा सियासी कल्चर है जिसको आगे बढ़ाया जा रहा है, अगर वाकई ये वाले मामलात हैं। लेकिन इत्तेहादियों के हवाले से तो ठीक है, शेख साहब के बयान की आपने बड़ा दुरुस्त कहा, मजम्मत भी कर दी, लॉजिकली नहीं करना चाहिए था। आपके अपने पार्टी के अंदर जो ग्रुप है, जो तरीन ग्रुप है, उसके हवाले से आज शाह महमूद कुरैशी साहब ने भी बयान दे दिया कि वो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। अब रद्द अमल उधर से भी आ गया कि आने वाले दिनों में आपको पता चल जाएगा कितना इंपॉर्टेंट हमारा ग्रुप है, यानी तरीन ग्रुप की जानिब से। तो क्या आप समझते हैं कि पार्टी के अंदर भी फिर इस तरह की तलखियां होनी चाहिए ऐसे मौके पर? नहीं, इस पे देखिए, शाह महमूद कुरैशी साहब मेरे बुजुर्ग हैं और सीनियर हैं, मैं उनसे भी रिक्वेस्ट करूंगा कि उन्होंने भी ठीक बयान नहीं दिया। ये भी सुन लें, मेरे अंदर अल्लाह ने बड़ी जरूरत और हिम्मत दी है। मैं इमरान खान साहब का परसों भी जब मेरी मीटिंग, कल मीटिंग, परसों मीटिंग हुई, उधर भी मैंने बड़ी खुल के बातें की। मैं पार्टी के अंदर बड़ा ओपनली और ब्लंटली जो है ना बात करने वाला आदमी, और मैं डिसिप्लिन आदमी, डिसिप्लिन का वजह है इस वक्त इमरान खान साहब की वजारत उज़्मा को खराब करने की कोई कोशिश ना करें, कोई भी, ना फयाजुल हसन चौहान, ना शेख रशीद साहब, ना शाह महमूद कुरैशी साहब, ना कोई और। हम कोई अपने ऐसे रवैये से, अपनी स्टेटमेंट से, अपने एटीट्यूड से, अपने बिहेवियर से इस तरह की तकसीम ना करें, इत्तेफाक पैदा ना करें, तफरीक पैदा ना करें, डिसएग्रीमेंट, डिसलाइकमेंट, कंट्रोवर्सी क्रिएट ना करें। हम बांधने की कोशिश करें, तो आपस में जोड़ने की कोशिश करें, हम जो रूठे हुए हैं उनको मनाने की कोशिश करें। जहांगीर तरीन साहब की जो कुर्बानियां हैं उससे किसी को कोई इनकार नहीं है। अलीम खान साहब की इस पार्टी के लिए जो कुर्बानियां हैं किसी को कोई इनकार नहीं। अनटिल अनलेस के वो खुला के अगर नून लीग के साथ, आले शरीफ के साथ जफ्फी लगाएंगे, उनके साथ शामिल होंगे, तो फिर फयाजुल हसन चौहान बोलेगा वो फिर सारी दुनिया देखेगी और सुनेगी। लेकिन चौहान साहब, अगर इस तरह की सूरत हाल में वो फैसला ये कर लेते हैं कि चूंकि हमने तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया, जिस तरह से अलीम खान साहब ने भी कहा कि खान साहब के इर्द गिर्द जो लोग हैं वो उनको ऐसे मशवरे दे रहे हैं जिससे पीटीआई की पूरी जो जिद्दोजहद उसको नुकसान पहुंच रहा है, अगर इसके जवाब में कुरैशी साहब की तरह के बयानात सामने आएंगे और फिर अगर अलीम खान या तरीन ग्रुप कोई बड़ा फैसला करता है, तब भी आप ये समझेंगे कि उन्हें खरीदा गया है और उन्हें फ्लोर क्रॉसिंग किया? बड़े फैसले कोई छोटे छोटे बयानों पर नहीं होते। इस तरह के बयानबाजी पार्टी के अंदर रहते हुए भी शाह महमूद कुरैशी साहब की, उस जहांगीर तरीन साहब की लगी रही है पिछले 8-10 साल। मुझे 15 साल हो गए इस पार्टी में, तो मेरे बाद ही जो है ना ये सारे दोस्त आए हुए हैं, ये तो मैं इनको देखता रहा हूँ जो है ना, ये सारे जो है ना ये चीजें। लेकिन इन बयानबाजी से कोई नहीं जाता जो है ना, बयानबाजी ठीक है, बाजी हो जाती है, थोड़ी सी पैदा हो जाती है माहौल के अंदर, लेकिन इतने बड़े वाइटल फैसले, रेडिकल फैसले जो है वो इस तरह की छोटी मोटी बयानबाजी से नहीं होते, लेकिन बैरल ग्रेज करना चाहिए। अच्छा चौहान साहब, आप ज़ाहिर है बड़े पुराने अरसे से हैं पार्टी में और पार्टी के दरीना कारकुन और अरकान भी आपके साथ राब्तों में हैं, कितने को अरकान पे आपको शक है कि वो हुकूमत के खिलाफ जा सकते हैं, अपोजिशन का साथ दे सकते हैं? यार मैंने कल भी कहा था एक लीडिंग टीवी चैनल के प्रोग्राम में, मैं आज दोबारा कह दूं, आदम अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी थे ना? जी जी नबी थे ना? जी जी। शैतान ने वर्गलाया तो उनके उसमें आगे थे ना? बिल्कुल। और भाई शैतान जो है ना उनको नहीं बख्श सका है हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को, तो जब शैतान यहाँ पे काम करेंगे तो इंसानों को तो वर्गलाएंगे ना। जब डॉलरों की बोरियां खोलेंगे, नोटों की बोरियां खोलेंगे, जो खरीदो फरोख्त का बाजार गर्म किया हुआ है इन तीन के टोले ने, ये मौलवी फजल रहमान और शहबाज शरीफ और आसिफ जरदारी साहब ने। छोटू जरदारी को तो जो है ना बस वो टापे टांगने के लिए रखा हुआ है ना, उसको तो बढ़ के मारने के लिए सिर्फ रखा हुआ है, उसको तो अपनी उर्दू इंग्लिश सीधी करने पे रखा हुआ है। बाकी ये जो तीन जो घनौना खेल खेल रहे हैं, ये 80 और 90s के दौर के अंदर ये खेल इन्होंने खेले थे, उसके बाद ये बंद हुआ, दोबारा ये खेल शुरू करने लगे हैं। पाकिस्तान की सियासत मुतहम्मिल नहीं हो सकती इस किस्म की दोबारा खरीदो फरोख्त की सियासत को गंदा करने की, गलीज करने की, नापाक करने की, तो ये अब शुरू की हुई है इन्होंने, तो फिर देखते हैं। अच्छा ठीक है चौहान साहब, आखिर में जरा ये बता दीजिएगा कि क्या इत्तेहादी खासतौर पर काफ लीग, चूंकि पंजाब में आपका बड़ा स्ट्रांग होल्ड है, आपके साथ ही रहेंगे? हतमी फैसला कोई आपके खिलाफ कर सकते हैं? यार सब कुछ अल्लाह पाक करम करेगा, ठीक होगा। अब आप मुझे बताएं, 23 मार्च को जनाब वज़राए खारजा की जनाब इस्लामी सरबराही कॉन्फ्रेंस है, वहाँ पे अल्लाह ना करे कोई नैब ज़दा अरबों खरबों डॉलर की लूट मार के जिसके खिलाफ FIA, नैब, सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, एहतसाब अदालतों की इन्वेस्टिगेशन, SCCP, FIA सारों के प्रूफ करदा, अल्लाह ना करे कोई मकसूद चपड़ासी वाली सरकार वहाँ पे जनाब पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करे, या कोई जाली TTs और मनी लॉन्ड्रिंग और जाली अकाउंट्स वाली सरकार को रिप्रेजेंट करे। अल्लाह ना करे कोई मौलवी फजल रहमान जैसा जिसके वालिद का था
کہ اللہ کا شکر ہے میں پاکستان بنانے کے گناہ میں ہم شریک نہیں تھے. ٹھیک ہے نا جی. اللہ نہ کرے کوئی ایسا بندہ جناب پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہا ہو, پاکستان کو وہی ریپرزینٹ کرے جو پاکستان کی عزت پوری دنیا کے اندر عالمی فورم سے لے کے ریجنل فورم سے لے کے پاکستان کی سطح پہ عمران خان صاحب کی طرح بلند کرتا چلا آ رہا ہے. کوئی ایسا ہیرو ہی رہے, ایسا نہ ہو کہ یہ بدنامی کے کلنک کے ٹکے جو ہے نا یہ وہاں پہ جناب قسموں کے ساتھ جناب پاکستان. ٹھیک ہے, بالکل ٹھیک ہے. جان صاحب آخری کامنٹ آپ کا, پھر مجھے بریک پہ بھی جانا ہے. بزدار صاحب قائم دائم رہیں گے وزارت اعلیٰ پہ؟ بزدار صاحب قسمت اچھی لے کر آئے ہوئے ہیں, ورنہ 3.5 سال سے آپ لوگ فارغ کیے ہوئے ہیں. یعنی قسمت پہ چل رہے ہیں بزدار صاحب؟ چان صاحب ایسے نہ کہیں, قسمت پہ چل رہے ہیں. سنیں, جس دن انہوں نے حلف اٹھایا تھا اسے اگلے دن سے جناب پاکستان کے 100% میڈیا اور سارے اس وقت سے لے کے آج تک ان کو فارغ کر رہے ہیں روزانہ. فارغ کر کے رات کو سوتے ہیں, صبح وہ پھر ہوتے ہیں جناب سی ایم سیکریٹریٹ میں. ٹھیک ہے نا جی, اور وزارت اعلیٰ کے ہوتے ہیں. قسمت اچھی لے کے آئے ہیں نا, تو یعنی یہ قسمت کا ستارہ چمکتا رہے گا ان کا آنے والے دنوں میں بھی. ہاں, قسمت اچھی ہے ان کی جناب. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ. فیاض حسن چان صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ناظرین, بریک سے واپس آئیں گے اور انہی سیاسی امور پر کچھ اور بات بھی کریں گے. ویلکم بیک ٹو دا شو. ناظرین, اسی ساری سیاسی صورتحال پر بات کرنے کے لیے ہمارے ساتھ موجود ہیں تجزیہ کار مزمل سہروردی صاحب. سر بہت بہت شکریہ ہمیں وقت دینے کے لیے. سہروردی صاحب, یہ کیا چل رہا ہے معاملات سب سے پہلے حکومت کے اتحادیوں کے ساتھ؟ شیخ صاحب کا بیان بھی آپ نے سن لیا ہے. کیا چاہ رہی ہے گورنمنٹ؟ اتحادی ساتھ رکھنے ہیں یا فائنل فیصلہ کر لیا کہ اب جو اتحادیوں کا فیصلہ وہ کریں؟ اتحادی ساتھ رکھنے کے لیے پی ٹی آئی کو بڑے کمپرومائز کرنے کی ضرورت ہے. انہیں پنجاب میں چیف منسٹری چودھری پرویز الہی کو دینی پڑے گی, لیکن ان کی اپنی پارٹی کی پوزیشن ایسی نہیں ہے کہ وہ پرویز الہی کو پی ٹی آئی کے ووٹوں پر چیف منسٹر الیکٹ کرا سکیں, کیونکہ پی ٹی آئی کے اندر پنجاب میں دھڑے بن گئے ہیں اور سب دھڑے چودھری پرویز الہی کو ووٹ نہیں دیں گے. لہذا اگر عمران خان آج یہ چاہ بھی لیں کہ میں پرویز الہی کو سی ایم پنجاب بنا دوں, تو ان کی پارٹی پنجاب میں اس کے لیے تیار نہیں ہوگی. نہ ترین گروپ تیار ہوگا, نہ علیم خان تیار ہوں گے, اور پھر بزدار کا اپنا ایک مضبوط دھڑا ہے, وہ بھی شاید پرویز الہی کو ووٹ ڈالیں یا نہ ڈالیں. تو اس لیے یہ عمران خان کے لیے پاسبل نہیں ہے کہ وہ پرویز الہی کو سی ایم بنا دیں. دوسری طرف اپوزیشن کے لیے یہ پاسبل ہے. مسلم لیگ نون پوری کی پوری تیار ہے پرویز الہی کو سی ایم بنانے کے لیے. پیپلز پارٹی پنجاب تیار ہے انہیں سی ایم بنانے کے لیے. تو لہذا عمران خان اپوزیشن کی آفر کو میچ نہیں کر سکتے. پنجاب میں میچ کرنے کے لیے جو پولیٹیکل کیپیسٹی چاہیے وہ اس وقت عمران خان کے پاس نہیں ہے, اپوزیشن کے پاس ہے. ورنہ چودھریوں کی فرسٹ چوائس شاید عمران خان ہی ہوں آج, جو وہ اتنا ڈیلے کر رہے ہیں. ان کا خیال ہے کہ جو چیز انہیں اپوزیشن سے مل رہی ہے وہ گورنمنٹ سے مل جائے تو وہ عمران خان کے ساتھ سٹے کر جائیں, لیکن جو انہیں اپوزیشن سے مل رہا ہے وہ گورنمنٹ دے نہیں سکتی ہے عمران خان. لہذا ان کا اپوزیشن کی طرف جانا مجبوری بن گیا. تو سہروردی صاحب, پھر آپ کیا دیکھ رہے ہیں یا کیا خبریں آپ کے پاس ہیں کہ کاف لیگ پھر کل تک کوئی حتمی فیصلہ کر سکتی ہے؟ کیونکہ ابھی کامل علی آغا صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود تھے, وہ بھی کہتے ہیں کہ کل تک کوئی فیصلہ ہو جائے گا فائنل مشاورت میں. وہ خبریں ہیں آپ کے پاس اندر کی؟ دیکھیں جو حکومتی وفد چودھری کاف لیگ کو ملنے آیا اس کو چودھری شجاعت صاحب نہیں ملے. چودھری شجاعت صاحب صرف اپوزیشن کے رہنماؤں کو ملے, آصف زرداری کو گھر جا کے ملے, فضل الرحمان صاحب کو ملے. آپ نے چودھری وجاہت کا بیان بھی پڑھ لیا جو چودھری شجاعت صاحب کے چھوٹے بھائی ہیں. انہوں نے بھی کہا کہ 3 سال ہمیں کوئی عزت نہیں ملی. چودھری پرویز الہی نے بھی کہا ہے کہ ہمارے ساتھ کوئی اچھا سلوک نہیں ہوا. رہ صرف چودھری مونس الہی جاتے ہیں, اور میں سمجھتا ہوں وہ اتنے پارٹی میں آئسولیٹ ہو گئے ہیں کہ وہ اکیلے اپنے اتنے بڑوں کا مقابلہ نہیں کر سکتے. انہوں نے بھی آج ویسے شیخ رشید صاحب کو بڑا رد عمل سخت دے دیا ہے, مونس الہی صاحب نے بھی. بالکل دیا ہے, اور وہ مجبوری ہوگا دینا, کیونکہ جب ان کا واحد ووٹ وہاں پر وہ تھے اور سب نے ان کو کہا ہوگا آپ دیکھ لیں حکومت کیا کر رہی ہے, تو مجبوراً انہیں جواب دینا پڑا, ورنہ وہ جواب کوئی اور بھی دے سکتا تھا. مونس الہی کا آنا اسپیسیفک ہے. میری رائے میں کاف لیگ کے پاس اپوزیشن کے پاس جانے کے علاوہ چوائس نہیں ہوگی, کیونکہ اچھا سہروردی صاحب, ٹھیک ہے, کاف لیگ کا تو آپ نے بڑا ایکسٹینسو تجزیہ پیش کیا ہے. پی ٹی آئی کی اپنی صفوں میں کیا صورتحال ہے؟ کیونکہ اپوزیشن بڑی پر اعتماد ہے کہ پی ٹی آئی کے بھی کچھ لوگ ہم سے رابطوں میں ہیں. کاف لیگ بھی کہتی ہے کہ اب تو یہ بات زبان زد عام ہے جو دھڑے بنے ہوئے ہیں.
آپ کے پاس خبریں کیا ہیں؟ کتنے پی ٹی آئی کے لوگ ہیں جو حکومت کے یعنی اپنی جماعت کے خلاف جا سکتے ہیں عدم اعتماد میں؟ 16 ایم این ایز کی بات کی جا رہی ہے کہ یہ 16 ایم این ایز ہیں جن کی لسٹ پرائم منسٹر کو دی جا چکی ہے، جو اپوزیشن کے ساتھ رابطے میں ہیں، کچھ نون لیگ کے ساتھ ہیں، کچھ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہیں، کچھ جے یو آئی کے ساتھ ہیں۔ یہ 16 ایم این اے ہیں۔ حکومت نے اس کی ایک کاؤنٹر اسٹریٹجی 63A کی نکالی کہ ہم ان 16 ووٹوں کو کاؤنٹ ہی نہیں کریں گے۔ اچھا، اب اس کے لیے اپوزیشن جو ہے وہ کسی لمبی جو ہے آئینی لڑائی میں عدالتوں میں نہیں جانا چاہتی۔ ان کا خیال ہے کہ اگر اتحادی ساتھ مل جائیں تو پھر یہ 16 ووٹ ہمارے ساتھ ہوں بھی تو کوئی میٹر نہیں کرتا، نہ بھی ہوں تو میٹر نہیں کرتا، اسپیکر ان کو گن لے تو میٹر نہیں کرتا، نہ گنے تو میٹر نہیں کرتا۔ وہ لڑائی بعد میں لڑ لیں گے کہ یہ 16 ووٹ کاؤنٹ ہوں گے یا نہیں ہوں گے۔ لیکن پہلی بات ہے کہ 172 کا میجک فگر اچیو کرنے کے لیے اتحادیوں کو ساتھ ملایا جائے۔ اسی لیے ایم کیو ایم سے بھی بات کی جا رہی ہے، اور جو پرائس پیپلز پارٹی ایم کیو ایم کو پے کر رہی ہے وہ اس سے زیادہ ہے جو مسلم لیگ نون کاف کو پے کر رہی ہے۔ آپ دیکھیں نا، وہ 40% شیئر مانگ رہے ہیں، جاب کوٹا، وہ تو انہوں نے مطالبات رکھی اور کہا ہے کہ ضمانت بھی دیں۔ تو اس لیے اگر دونوں بڑی سیاسی جماعتیں، پنجاب میں مسلم لیگ نون ایک بہت بڑی پرائس پے کرے گی اور سندھ میں پیپلز پارٹی نے ایک بڑی پرائس پے کرنی ہے، پھر جا کر یہ عدم اعتماد اتحادیوں والی حکومت کا تو آپ نے بتایا کہ 16 ایم این ایز کی ایک لسٹ پرائم منسٹر کو پیش کی گئی ہے۔ گورنمنٹ یہ کہتی ہے کہ اپوزیشن کے کچھ لوگ ہمارے ساتھ رابطوں میں ہیں، اور بلکہ 183 یا 84 کا فگر بھی پیش کیا جا رہا ہے گورنمنٹ کی طرف سے۔ کتنے لوگ ہیں اپوزیشن کے، اور نون کے اور پیپلز پارٹی کے ہیں وہ کیا؟ اس وقت کوئی اپوزیشن کا رکن، دیکھیں یہ پالیٹکس ایک جیسی نہیں ہوتی۔ 6 ماہ پہلے جب عمران خان بہت مضبوط تھے اور ایسا لگ رہا تھا کہ اگلے 10 سال تک عمران خان پاکستان پر حکمران رہیں گے، تو ہو سکتا ہے اپوزیشن کے ارکان نے عمران خان سے رابطہ کیا ہو، پی ٹی آئی جوائن کرنا چاہتے ہوں کہ انہیں اپنی سیاسی جماعتوں کا آگے مستقبل نظر نہیں آ رہا تھا۔ لیکن آج کی صورتحال میں جب ان کی اپنی سیاسی جماعتوں کا مستقبل ان کو نظر آ رہا ہے اقتدار میں آتے، تو مجھے نہیں لگتا اپوزیشن کا کوئی رکن اس وقت پی ٹی آئی کے ساتھ جائے گا، صرف وہی جائے گا جس کو وہ ٹھیک ہے۔ ترین گروپ کیا سوچ رہا ہے؟ اپوزیشن خود دھکے دے کے دے گی۔ پہلے یہ کہ لندن میں ملاقاتیں ہوئیں علیم خان صاحب کی، پھر پتہ چلا کہ نہیں، ان کے ترجمان کی طرف سے تردید سامنے آ گئی۔ اب ترین گروپ کس کروٹ بیٹھے گا ان کا اونٹ؟ دیکھیں، ترین گروپ کو یہ پتا ہے کہ اگر عمران خان صاحب بچ گئے تو ان کے لیے معافی نہیں ہے، اور جس طرح لاسٹ ٹائم کے پی میں انہوں نے 18 لوگ نکال دیے تھے، اسی طرح اگر اب عمران خان صاحب بچ گئے تو وہ ترین گروپ کے سارے لوگوں کو اگلی بار ٹکٹ نہیں دیں گے اگلے انتخابات میں۔ ان لوگوں کا اصل مسئلہ یہ ہے کہ انہوں نے اگلا انتخاب لڑنا ہے اور انہیں ٹکٹ جو ہیں وہ انشورڈ چاہیے۔ ان میں سے کوئی شاید چیف منسٹر کا کینڈیڈیٹ نہیں ہے، ان میں سے شاید کوئی وزارت کا بھی اس طرح کینڈیڈیٹ نہیں ہے۔ انہیں پتہ ہے، ان کی اصل پرابلم ہے کہ انہوں نے اگلا الیکشن اپنی سیاسی بقا کیسے رکھنی ہے، اور جو ان میں سے سینٹرل پنجاب سے لوگ ہیں وہ سارے کے سارے نون لیگ کے ٹکٹ کے خواہش مند ہیں، لہذا ان سے تو صرف ٹکٹ پر بھی سودا ہو سکتا ہے، لیکن کاف لیگ پر کوئی سیٹ ایڈجسٹمنٹ۔ آخر میں ذرا یہ بتائیے گا کہ آپ کی اطلاعات کے مطابق اب تک کی صورتحال میں اپوزیشن 172 کا میجک نمبر پورا کر لے گی؟ مجھے لگتا ہے جو حکومت کے تینوں بڑے اتحادی ہیں، باپ پارٹی، ایم کیو ایم اور کاف لیگ، یہ تینوں اپوزیشن کے ساتھ اگلے 72 گھنٹے میں اناؤنس کر دیں گے۔ عمران خان صاحب جتنا ڈیلے کر رہے ہیں اس ڈیلے کا انہیں فائدہ نہیں ہو رہا، نقصان ہو رہا ہے، کیونکہ اپوزیشن کو بارگین کرنے کی، اب ان کے الائز سے گفتگو نیگوشیٹ کرنے کی اتنا ہی زیادہ موقع ملتا جا رہا ہے۔ اگر وہ فوراً ووٹنگ کرا دیتے تو شاید اپوزیشن کو اتنی تیاری کا موقع نہ ملتا عدم اعتماد کے لیے، جتنے یہ اب کاف لیگ سے مذاکرات ہو گئے ہیں، ایم کیو ایم سے مذاکرات ہو گئے ہیں، باپ پارٹی سے بات چیت ہو گئی ہے، رن صاحب سے بات چیت ہو گئی ہے، یہ سب کچھ تو عدم اعتماد پیش ہونے کے بعد ہوا ہے۔ لہذا اگر عمران خان فوراً ووٹنگ کی طرف جاتے تو اپوزیشن شاید فیل بھی ہو سکتی تھی، لیکن ہر گزرتا دن اپوزیشن کو مضبوط کر رہا ہے، عمران خان کو کمزور کر رہا ہے۔ ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ مزمل سرورجی صاحب، اس ساری سیاسی صورتحال پہ اپنے تجزیے سے میں آگاہ کریں۔ ناظرین، بریک سے واپس آئیں گے اور دوبارہ کچھ معاملات پہ بات کریں گے۔
वेलकम बैक टू द शो नाज़रीन। बढ़ती हुई सियासी हलचल में पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज क्या सोच रही है, तहरीक एतमाद के हवाले से उसकी तैयारियां कैसी हैं, बात कर लेते हैं नून लीग के रहनुमा डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब से। सर बहुत बहुत शुक्रिया वक्त देने के लिए। सर हुकूमत भी कहती है कि 180 से जायद बंदे उनका साथ देंगे, आप भी कहते हैं कि 180 के करीब बंदे आपका साथ देंगे, ऐवान 342 का ही है ना सर? देखें, जब इस तरह की कोई तहरीक आती है, माजी में भी ज़ाहिर है ये एक पार्लिमानी जमहूरी रस्म आप इसको कह लें, तो उसमें हमेशा इसी तरह की बात होती है कि जिसके खिलाफ होती है वो भी आपको कहेगा कि मेरे पास नंबर गेम पूरी है, और जो लेके आ रहे होते हैं वो भी कहते हैं कि नंबर गेम जो है हमारे पास पूरी है। दो बातें हैं बड़ी मुख्तसर। पहली बात तो ये कि वो उर्दू में एक मुहावरा है कि घोड़ा भी हाजिर है और मैदान भी हाजिर है। जब मैदान लगेगा अभी इंशाल्लाह तो बिल्कुल वाज़ेह हो जाएगा कि किसके पास नंबर गेम जो पूरी है, वो पता लग जाएगा। ज़ुबानी दावों से तो जाहिर है इस बात का फैसला नहीं होना। दूसरी बात यह है कि जो ज़रा टेक्निकल है कि मैं हुकूमती अकाबरीन तर्जुमान जो ये बात कह रहे हैं कि हमारे पास नंबर गेम पूरी है और 185 के करीब मेंबरान हमारे पास हैं, मैं उन्हें बसद एहतराम ये दावत देता हूँ कि आप अपनी पार्लिमानी पार्टी का और इत्तेहादियों का एक मुश्तरका इजलास बुलाएं और उस इजलास में ये शो करें कि हमारे पास इतनी नंबर गेम पूरी है। आपको दूध का दूध और पानी। अच्छा डॉक्टर साहब, अभी इजलास तो शायद गवर्नमेंट जब बुलाए तो बुलाए, लेकिन अभी ये लग रहा है कि गवर्नमेंट डिफेक्शन क्लॉज से अपने अरकान को रोकेगी इजलास में जाने से, पार्टी के पार्लियामेंट के। आप किस तरह से यकीनी बनाएंगे कि जो आपके मुताबिक हुकूमती अरकान आपका साथ देने वो पार्लियामेंट के इजलास में आए? देखिए, मैंने आपको कोई ऐसा फिक्र नहीं दिया कि गवर्नमेंट के इतने मेंबरान हमारे साथ हैं या हमारे साथ वो आएंगे। अगर गवर्नमेंट का कोई बंदा जो इस वक्त हुकूमत में शामिल है वो ये समझता है कि अगला इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर नहीं लड़ना चाहता, और उसकी बुनियादी वजह यह है कि जो वादे वहीद इमरान खान साहब ने कौम से किए थे वो पूरे नहीं किए, उस तरफ तो उन्होंने सफ़र ही नहीं किया, सिवाय कौम को मजरू करने के, जख्म लगाने के, मईशत तबाह करने के, लोगों के घरों में फाके लेके आने के। और इमरान खान ने क्या किया है पाकिस्तान के लिए? तो जो बाज़मीर लोग हैं, बाज़मीर से मेरा मतलब ये है कि जिन्होंने अपने इलाके में लोगों को ये सारे सुहाने सपने दिखा के वोट लिए थे, आज वो क्या मुंह लेके जाएंगे अपने हलकों में और लोगों को क्या कहेंगे जनाब कि आप हम क्या करेंगे आपके लिए? अच्छा डॉक्टर साहब, आखिर में जरा ये बता दीजिएगा कि फिर काफ लीग और फिर दीगर इत्तेहादियों से क्या मामला तय पा चुके हैं या तय पाने तक पहुंच चुके हैं आपके? देखिए, मैंने पीटीआई के जो अरकान असेंबली हैं उनके जो गिले शिकवे या उनकी गिले शिकवों की बुनियाद आपके सामने रखी है, लेकिन जो इत्तेहादी हैं वो तो किसी तरह की भी आप ये कहें कि बाइंडिंग में नहीं है। वो भी एक मकसद लेके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को ज्वाइन किया था उन्होंने, जो नारे इन्होंने लगाए, जो तब्दीली के ख्वाब दिखाए। आज अगर वो ख्वाब चिकनाचूर हो चुके हैं तो उस सिलसिले में इत्तेहादी तो बिल्कुल आज़ाद है और हमारे उनसे बिल्कुल राब्ते हैं, और बहुत जल्द आप देखेंगे कि इत्तेहादी भी ऐलान करेंगे कि जनाब हम ओपनली इस तरीके अदम एतमाद में अपोजिशन का साथ दे रहे हैं। ठीक है। और जब उन्होंने ऐलान कर दिया तो फिर तो जरूरत ही नहीं है किसी और चीज़ की कि कोई वोट डालेगा या नहीं डालेगा, गिनती होगी या नहीं होगी। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर तारिक फजल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद थे। नाज़रीन, ब्रेक से वापस आएंगे और भारत की गलती या जुर्म इस पर कुछ बात करेंगे। बात सुने, वो हमारा मिसाइल गलती से आपके पास आ गिरा है, वी आर सॉरी। बचपन में गली मोहल्लों में क्रिकेट खेलते हुए गेंद किसी दूसरे घर में गिरने पर तो ऐसी बातें बहुत सुनते थे, लेकिन 9 मार्च को दुनिया ने एक एटमी ताकत की जानिब से दूसरी एटमी ताकत की हुदूद में अपना सुपरसोनिक मिसाइल गिराते देखा, जिस पर इस खुद साख्ता जिम्मेदार एटमी ताकत भारत को 48 घंटे और पाकिस्तान के सख्त मौक़िफ़ के बाद मालूम पड़ा कि ओहो, ये तो साफ सफाई करते हुए चल गया। भारत में तकरीबन 104 और पाकिस्तान में 124 किलोमीटर अंदर घुसा और गिर गया। हम इस पर माजरत करते हैं। अगरचे पाकिस्तान या भारत की जानिब से इस मिसाइल की बरामूस के नाम से वाज़ेह निशानदही नहीं की गई, लेकिन इस सुपरसोनिक मिसाइल के बरामूस होने के हवाले से तज्जिए भी पेश किए जा रहे हैं। 40,000 फीट की बुलंदी पर सुपरसोनिक मिसाइल पाकिस्तान की सरहद में आया। इस मिसाइल के लॉन्च होने के बाद इंडिया को यह बताने में 2 दिन का अरसा लगा कि मिसाइल हादसाती तौर पर लॉन्च हुआ है। जहां एक जानिब इस हादसे पर पाकिस्तान के रद्द-ए-अमल को दुनिया बिलखुसूस भारत में भी सराहा जा रहा है, वहीं पाकिस्तान की जानिब से भारत से 6 अहम सवालात भी पूछ लिए गए हैं।
क्या शरपसंदी की तारीख रखने वाले भारत जैसी एटमी ताकत के पास ऐसे मिसाइल होना और फिर इनका बकौल भारत हादसाती तौर पर चल जाना और फिर माफी मांग लेना इतना ही सादा और आसान मामला है जितना भारत को लग रहा है? ये एक सवाल है जिसका जवाब गूगल के पास नहीं है, अक़वाम मुत्तहिदा के पास नहीं है, आलमी इदारों के पास नहीं है, भारत के अपने गिरबान में है। कल आने के बाद